आपने सुना होगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जमीन पर जिन्नात को बसाया गया था। लेकिन जिन्नात से भी पहले कौन सी मखलूक जमीन पर रहा करती थी और इस मखलूक को खत्म करने के लिए जिन्नात को किस तरह पैदा किया गया, ये सब आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप खैर हो, आफियत से होगा और अल्लाह हमेशा हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज आप लोगों के साथ एक ऐसी वीडियो शेयर करना चाहता हूँ। इससे पहले इस दुनिया में क्या हालात थे, कौन सी मखलूक थे और क्या थे, आज इसकी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि बड़े अजीब कहानी है। बहुत सारे लोगों ने सुना होगा या तो बहुत सारे लोगों को पता होगा, जो मेरे और आपकी उम्र की जो शख्स है शायद वो इनके बारे में नहीं जानते हैं और नहीं इनको पता होगा। तो आज इसी वीडियो में ये सारे के सारे बातें आप लोगों के साथ इसी वीडियो में शेयर करते हैं। आपको पता है कि मेरा चैनल रिएक्शन के बारे में है। मैं हमेशा इसी तरह वीडियोस पे रिएक्शन करता हूँ। मेरे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें और हमें आगे बढ़ाएं, तो ताकि मैं इंशाल्लाह इसी तरह चीज़ें आप लोगों के साथ हमेशा शेयर करते जाऊं, जिसे दीनी मसाइल की तरफ ले चलता हूं और दीनी मसाइल की चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो अब मज़ीद आप लोगों का टाइम नहीं लेना चाहता हूँ, वीडियो की तरफ चलते हैं और वीडियो के एंड में भी आपसे कुछ ज़रूरी बातें करना है। चलो पहले वीडियो की तरफ। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ये तो आपने सुना होगा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जमीन पर जिन्नात को बसाया गया था। लेकिन जिन्नात से भी पहले कौन सी मखलूक जमीन पर रहा करती थी और इस मखलूक को खत्म करने के लिए जिन्नात को किस तरह पैदा किया गया, ये सब आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी मखलूकात के बारे में भी बताएंगे जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम और जिन्नात की तख्लीक से पहले इस रूए जमीन पर राज करती थी। दुनिया के आगाज की मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। आज के इस किस्से में आप ये भी जान पाएंगे कि इतनी सारी मखलूक को अल्लाह ने किस लिए पैदा किया, और शैतान मरदूद के हवाले से भी आपको बताएंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करते वक्त शैतान क्या भूल गया था। बल्कि इसी वीडियो में ये भी बताएंगे कि नमाज में 2 सजदे क्यों किए जाते हैं, 2 सजदों की क्या हिकमत है। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको सबसे पहले ये बताते हैं कि अल्लाह करीम की बनाई हुई ये कायनात इतनी पुरसरार है कि इसमें हजारों लाखों अजायबात पोशीदा है जिनका अक्ल इंसानी अहाता नहीं कर सकती। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और जिन्नात की तख्लीक से पहले ऐसी कई सारी मखलूकात को इस जमीन पर आबाद किया जो अजीबुल खलकत और अजीमुल जुस्सा थी। इन मखलूकात की शक्ल और सूरत ऐसी खौफनाक थी कि कोई भी इंसान इनको देखने की ताकत नहीं रखता था। जैसा कि आज की साइंसी तहकीक के मुताबिक इस कायनात को बने हुए 13.7 अरब साल गुजर चुके हैं और जमीन को वजूद में आए 4.54 अरब साल हो चुके हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इस रूए जमीन को पैदा फरमाने के बाद बहुत सारी अजीबुल खलकत और खौफनाक मखलूक को इस रूए जमीन पर आबाद किया। ये तमाम तर मखलूकात अपने अपने वक्त के साथ साथ ही अपनी जिंदगी गुजार कर इस रूए जमीन से खत्म होती चली गईं। फिर एक के बाद एक मखलूकात जमीन पर आबाद होती चली गई, यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात और इंसानों को तख्लीक फरमा दिया। इन्हीं खौफनाक मखलूकात में से कुछ मखलूकात ऐसी थीं कि जो सबसे ज्यादा ताकतवर और शरीर थीं। अक्सर लोग ये समझते हैं कि इंसानों और जिन्नात से पहले इस जमीन पर कोई भी मखलूक आबाद न थी, जबकि ये बात गलत है। बल्कि इंसान और जिन से पहले अल्लाह ताला ने इस जमीन पर बहुत सारी मखलूकात को पैदा फरमाया। इन्हीं खौफनाक मखलूकात में से एक मखलूक हुन और बिन भी है, जिनका जिक्र कुरान पाक में इशारा भी मिलता है और जिनके मुतल्लिक हजरत अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसान की तख्लीक से पहले जिन्नात को पैदा किया गया और जिन्नात की तख्लीक से पहले जमीन पर हुन और बिन नामी मखलूक मौजूद थी। ये मखलूक बहुत ही ज्यादा खतरनाक और शरीर थी। जब इस मखलूक ने जमीन पर फितना और फसाद फैलाना शुरू किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को पैदा किया
اور جنات کو اس مخلوق پر مسلط کر دیا، اور جنات نے ہن اور بن نامی مخلوق کو مار مار کر قتل کر دیا، اور جو باقی مخلوقات بچ گئیں ان کو مار مار کر اس زمین سے بھگا دیا۔ اسی طرح جنات اس روئے زمین پر ہن اور بن مخلوق کے بعد آباد ہو گئے۔ لہٰذا اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ جنات سے پہلے بھی اس روئے زمین پر بہت ساری مخلوقات آباد تھیں، جیسا کہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور میں زمین کے اندر اپنا نائب یعنی خلیفہ بنانے والا ہوں۔ تو فرشتوں نے اللہ کریم سے کہا کہ اس روئے زمین پر ایسی مخلوق کو خلیفہ بنانے والا ہے جو اس روئے زمین پر فتنہ و فساد کرے گی اور قتل و غارت کرے گی۔ فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور یہ بات اس لیے کہی کیونکہ فرشتے اس سے پہلے زمین کے اندر فتنہ و فساد دیکھ رہے تھے کہ کس طرح ہن اور بن نے زمین کے اندر فتنہ و فساد پھیلایا اور جنات نے آ کر ان کو قتل کر دیا۔ لہٰذا اسی وجہ سے فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عرض کی کہ یا رب العالمین، اب تو ایسی مخلوق کو خلیفہ بنانے والا ہے جو اس کے بعد آ کر یہی سب کچھ کریں گی، یعنی فتنہ و فساد اور قتل و غارت کرے گی۔ لہذا قرآن پاک کی یہ آیت بھی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ اس روئے زمین پر انسانوں اور جنات سے پہلے بھی مخلوقات موجود تھیں، بلکہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے اس روئے زمین پر آنے سے 2000 سال پہلے اس روئے زمین پر ہن اور بن نامی مخلوق آباد تھی۔ اس مخلوق نے زمین پر فتنہ و فساد پھیلایا اور ایک دوسرے کو قتل کیا اور ایک دوسرے کا خون بہایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مخلوق پیدا کر دی۔ بلکہ روایت میں آتا ہے کہ اللہ کریم نے زمین و آسمان بنانے سے پہلے فرشتوں کو پیدا فرمایا تھا، پھر جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا اور ان کے بعد انسان کو پیدا کیا گیا۔ سب سے پہلے انسان اللہ پاک کے پیارے پیارے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اور آپ پہلے رسول بھی ہیں جو شریعت لے کر اپنی اولاد کی جانب بھیجے گئے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ خالق کائنات نے جنات سے دنیا کی حکومت لے کر ایک دوسری مخلوق کو دینا چاہی تاکہ جنات کا غرور خاک میں ملے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اطلاع دی کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں جو اختیار و ارادے کا مالک ہوگا اور میری زمین پر جس قسم کا تصرف کرنا چاہے گا کر سکے گا اور اپنی ضروریات کے لیے اپنی مرضی کے مطابق کام لے سکے گا، گویا وہ میری قدرت اور میرے تصرف و اختیار کا مظہر ہوگا۔ فرشتوں نے جب یہ سنا تو حیرت میں رہ گئے اور اللہ کے حضور بطور سوال عرض کیا، اے خدائے بے نیاز، کیا آپ ایسے کو پیدا کرنا چاہتے ہیں جو زمین کو فساد اور خون ریزی سے بھر دے گا؟ یعنی فرشتوں نے اس نئی مخلوق کو جنات پر قیاس کیا اور وہ یہ سمجھے کہ نئی مخلوق بھی جنات کی طرح بے حد سرکش اور نافرمان ہوگی۔ وہ بولے کہ ہم جماعت ملائکہ آپ کی تسبیح و تحلیل کے لیے کافی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، آدم کے پیدا کرنے میں جو جو حکمتیں ہیں تم ان سے واقف نہیں، بلکہ ہم ہی خوب جانتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام دنیا کے پہلے انسان تھے۔ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں آیات نازل کی ہیں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ انسانوں میں بھی نافرمانی اور ظلم کا مادہ ہے، لیکن یاد رہے کہ وہ جنات کے مقابلے میں کم ہے۔ فیصد کا فرق ملحوظ رہنا چاہیے۔ یوں سمجھنا چاہیے کہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے جو فرشتوں اور جنات کے بیچ کے معتدل مخلوق ہے۔ جنات کئی سالوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے اور اس کی فرما برداری میں زندگی گزارتے رہے، لیکن جنات میں وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگے اور قتل و غارت اور فسادات برپا کرنے لگے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی طرف آسمان سے ایک فرشتہ کو بھیجا جس کا نام یوسف تھا۔ اس فرشتے نے جنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرنے کا حکم دیا، لیکن جنات نے اس فرشتے کی کوئی بات نہ سنی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کے لشکر کو نیچے بھیجا۔ اس وقت فرشتوں اور جنات کے درمیان ایک زبردست جنگ ہوئی۔ جنگ کے اندر کئی جنات مارے گئے اور بالآخر فرشتے جنات پر غالب آ گئے اور فرشتوں نے جنات کو مار مار کر سمندروں اور جزیروں کے اندر قید کر دیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ اس وقت جنات اس روئے زمین پر تقریباً 1000 سال تک آباد رہے، اور اگر بعض تاریخی کتابوں کا مطالعہ کیا جائے تو ان کے اندر کی ساری ایسی مخلوقات کا ذکر ملتا ہے جو مخلوقات انسانوں اور جنات سے پہلے اس روئے زمین پر آباد تھیں۔ ان مخلوقات کی صورتیں عجیب و غریب تھیں۔
इनमें से बाज मखलूकात ऐसी थीं कि जिनके पर थे, और एक मखलूक ऐसी थी कि जिसके 2 चेहरे थे, एक आगे की तरफ और दूसरा पीछे की तरफ, और इसी मखलूक के बहुत सारे पांव थे। और इस रूए जमीन पर अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसी मखलूक को पैदा फरमाया कि जिसका जिस्म शेर की तरह और मुंह एक परिंदे की तरह, और इस मखलूक के लंबे लंबे बाल और उसकी दुम भी थी। ये मखलूक मक्खियों की तरह बिन बनाती थी। और इस रूए जमीन पर आबाद होने वाली एक मखलूक ऐसी भी थी कि जिसके दांत छुरी और खंजर की तरह लंबे लंबे कान थे। नाजरीन, इसके अलावा ऐसे बहुत सारी अजीबुल खल्कत मखलूकात का तज्जिया तारीख की बहुत सारी किताबों में मिलता है, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों और जिन्नात से पहले इस रूए जमीन पर आबाद किया, और फिर अपने अपने वक्त के साथ साथ ये तमाम तर मखलूकात खत्म होती चली गई। नाजरीन, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इस रूए जमीन पर 1020 मखलूकात आबाद थीं, जिनमें से तकरीबन 420 मखलूकात सतह समंदर पर आबाद थीं और बाकी मखलूकात समंदर के अंदर रहती थीं। अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से बईद नहीं है, बेशक अल्लाह तबारक व तआला हर तरह की मखलूक पैदा करने पर कादिर है। और हाँ नाजरीन, जिन्नात और इंसानों को पैदा करने का मकसद सिर्फ एक ही था, और ये मकसद कुरान करीम में अल्लाह ताला ने सूरतुल ज़ुरियात के अंदर यूं बयान किया है कि मैंने जिनों और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया कि मेरी इबादत करें। बाज़ लोगों ने रकू, सजूद, क़याम व ज़िक्र, नमाज, रोज़े, ज़कात और हज वगैरह ही को इबादत समझ रखा है। बेशक ये भी इबादत है, मगर सिर्फ यही इबादत नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने जो हुक्म भी दिया है इसकी इताअत करना इबादत है, क्योंकि बंदगी और इबादत का मतलब ही मालिक के हुक्म बल्कि इशारे पर चलना है। जो मालिक का हुक्म न माने वो गुलाम कैसा, और जो अपने रब के हुक्म पर ना चले वो अबद कैसा। जो शख्स मस्जिद में तो नमाज पढ़ता है मगर घर बाजार और अदलात में अपनी मर्जी पर चलता है, वो न रब का बंदा है और न उसका अहद। हाँ, अगर वो हर काम में इसके हुक्म पर चलता है तो उसका हर काम इबादत है, हत्ता कि नमाज ही नहीं, उसका खाना पीना, सोना और बीवी से सोहबत भी इबादत है, क्योंकि रब के हुक्म पर अमल करते हुए उसने मालिक के मना किए हुए हराम से इज्तनाब किया और अपनी ख्वाहिश पूरी की, तो अपने मालिक के हुक्म पर चलते हुए पूरी की। यही बंदगी और यही इबादत है। यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि अल्लाह तबारक ताला जिस तरह इंसानों और जिनों का खालिक है, इसी तरह बाकी तमाम मखलूकात का खालिक भी है। तो फिर अगर खालिक होने की वजह से उसे हक पहुंचता है कि वो अपनी मखलूक के लिए कोई मकसद ज़िंदगी मुतय्यन करे, तो फिर इसमें जिनों और इंसानों की तखसीस क्यों? क्योंकि मखलूक होने में तो तमाम मखलूकात बराबर हैं। इसका जवाब यह है कि बिलाशुबा मखलूक होने में तमाम मखलूकात बराबर हैं, लेकिन एक सलाहियत ऐसी है जो सिर्फ जिनों और इंसानों को अता की गई है, बाकी मखलूकात को नहीं। वो सलाहियत यह है कि जिनों और इंसानों को ये इख्तियार बख्शा गया है कि वो अगर चाहें तो अल्लाह ताला की बंदगी करें और अगर ना चाहें तो उन्हें नाफरमानी का इख्तियार भी हासिल है। वो अल्लाह ताला की बंदगी से मुंह मोड़कर दूसरों की बंदगी भी कर सकते हैं, लेकिन बाकी जितनी मखलूकात हैं उन्हें इस तरह की कोई आज़ादी हासिल नहीं। वो तकवीनी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम की पाबंद है और उनकी ज़िंदगी का राज उन अहकाम की तामील में है। लेकिन इसके बरक्स जिनों और इंसानों के लिए एक शरीयत नाजिल की गई है जिसकी पाबंदी अल्लाह ताला की बंदगी है। इस बंदगी को करने या इसे नज़रअंदाज करने का उन्हें इख्तियार हासिल है। दुनिया में इस हवाले से उनका मुआवजा नहीं होगा, क्योंकि ये दुनिया दारुल अमल है, दारुल जज़ा नहीं। कभी कभी तवज्जो दिलाने के लिए आजमाइशें तो नाजिल होंगी और इनाम हुज्जत के बाद अजाब भी आ सकता है, क्योंकि उन्हें पैदा इसी मकसद के लिए किया गया है और क़यामत के दिन इस मकसद की तामील ना करने के नतीजे में उन्हें हमेशा हमेशा के लिए जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। ये वो हकीकत है जिसकी तरफ कुरान में तवज्जो दिलाई गई है। बल्कि इमाम इब्न कसीर ने अपनी तफसीर में लिखा है कि पहले आसमानी किताबों में ये चीज़ लिखी हुई है कि अल्लाह ताला ने इंसान को खिताब करके फरमाया कि ए आदम के बेटे, मैंने तुझे अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, लिहाजा महज खेल कूद में ही मशगूल ना हो जाना। तुम अपने मकसद को पहचानो, तुम्हारी रोज़ी का कफील मैं हूँ और किसी ना किसी तरीके से तुम्हें ज़रूर रोज़ी पहुँचाऊँगा। ज़्यादा से ज़्यादा कमाने के लिए अपने आप को मुशक्कत में ना डालो। फरमाया, अगर मुझे तलाश करोगे तो पालोगे, मेरी इबादत करोगे तो मेरी खुशनूदी हासिल करोगे, और अगर मेरी मखलूक की खिदमत करोगे तो मेरी रज़ा को पालोगे। अगर तुमने मुझे पा लिया तो गोया हर चीज़ को पा लिया, और अगर मुझे ना पा सके तो तुम्हारे हाथ से हर चीज़ निकल गई।
फिर तुम ऐसी हालत में होगे कि तुम्हारे नजदीक मेरी हस्ती से ज्यादा अच्छी होगी, लेकिन तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। यहाँ ये भी जान लें कि अल्लाह ने तो जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, मगर इश्काल ये पैदा होता है कि इसकी मंशा के मुताबिक ये मखलूक उसकी इबादत क्यों नहीं करती। मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि हुक्म दो किस्म का होता है। एक हुक्म तकवीनी है, जिसके सामने सारी मखलूकात मजबूर है और इसे तस्लीम करती है। चांद, सूरज, अर्ज़ो समा, शजर, हजर सब अल्लाह के हुक्म तकवीनी के पाबंद हैं और हर हालत में इसकी तामील करते हैं। इनमें से कोई भी अल्लाह के मुकर्रर करदा ड्यूटी से सरमुंह भी इनहराफ नहीं करता, बल्कि हर कोई अपने अपने काम पर लगा हुआ है। हुक्म की दूसरी किस्म तशरीह है। इस हुक्म की तामील मखलूक अपनी नीयत और इरादे से करती है। मसलन ईमान लाना, इबादत करना, हिल्लत व हुर्मत का ख्याल रखना वगैरह तशरीह अहकाम हैं, जिनके लिए अल्लाह ताला ने किसी को मजबूर नहीं किया। अगर हुक्म की तामील करेगा तो इनाम पाएगा, वगरना सजा का मुस्तहिक ठहरेगा। मकसद ये है कि अल्लाह ताला की इबादत करना जिनों और इंसानों के लिए तशरीह हुक्म है, लिहाजा बाज इनमें से हुक्म की तामील करते हैं, जबकि अक्सर इससे एराज ही करते हैं। बाज फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने तमाम जिनों और इंसानों में इबादत करने की सलाहियत रखती है। अब ये उनकी मर्जी है कि वो इस सलाहियत से फ़ायदा उठाकर नफ़ा का सौदा करते हैं या इस सलाहियत को ज़ाया करके खसारे में पड़ जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि हर नौमौलूद अपनी फितरत सलीमा पर ही पैदा होता है, मगर बाद में माहौल के असरात उसे यहूदी बना देते हैं या निसरानी। वो मजूसियत का शिकार हो जाता है या कुफ्र व शिर्क में फंस जाता है। ताहम हर जिनो इंस की फितरत का यही तकादा है कि वो अपने खालिक व मालिक की इबादत बजा लाए, बल्कि अल्लाह ताला ने तंबीह फरमाई है, बेशक इन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया, जाहिर है कि जुल्म में सरे फहरिस्त कुफ्र व शिर्क, इनकार क़यामत, मासी, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद का इतलाफ, तादी और ज़्यादती वगैरह आते हैं, मगर अकीदे का जुल्म इन सब से बड़ा हुआ है। अल्लाह ने फरमाया कि बेशक सबसे बड़ा जुल्म शिर्क है, बल्कि फरमाया कि कुफ्र करने वाले ही जालिम हैं। तो फरमाया जिन लोगों ने जुल्म का इर्तिकाब किया तो उनके डोल उनके साथियों के डोलों की तरह है। जब किसी डोल में पानी डाला जाता है और वो पानी से भर जाता है तो फिर ऊपर नहीं तैरता बल्कि डूब जाता है। मासी की वजह से उनके डोल भी डूब रहे हैं, मगर ये टस से मस होने के लिए तैयार नहीं, लिहाजा उनका हशर भी पहले लोगों से मुख्तलिफ होगा। उनको अता की गई मोहलत करीबुल इख्तिताम है, जिसके बाद ये हमेशा के लिए नाकाम हो जाएंगे। मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसानों से हजारों साल पहले एक मखलूक आग से पैदा की, जिसे जिन्नात कहते हैं। जिन्नात की कौम में एक बुजुर्ग था जिसका नाम इज़ाज़ील था। कहा जाता है कि इज़ाज़ील ही जिन्नात का जद्द अमजद है, जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम इंसानों के जद्द अमजद हैं। इज़ाज़ील बहुत इबादत गुजार और अल्लाह का निहायत फरमाबरदार जिन था। वो जन्नत में नूर के मिंबर पर बैठकर फरिश्तों को दर्स दिया करता था और बड़े बड़े फरिश्ते उसके शागिर्द हुआ करते थे। जब इज़ाज़ील की दानाई और इबादत ज़मीन व आसमान में अच्छी तरह आश्कारा हो गई तो इज़ाज़ील को यकीन हो गया कि मैं हकीकत में कोई आला एजाज के काबिल हूँ और अल्लाह ताला के फरिश्तों में ना कोई मुझसे ज्यादा आलिम है और ना ही कोई मुझसे ज्यादा जाहिद, और अगर हैं भी तो मैं उनका सरदार हूँ। बल्कि इज़ाज़ील को खुद पर गरूर हो चला था। फिर जब अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करो तो तमाम फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, मगर इज़ाज़ील जिसका लक़ब आज से इब्लीस होता है उसने सजदा नहीं किया। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जब फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया तो पूरे 100 बरस तक तमाम मलाइका सजदे में पड़े रहे। फिर जब उन्होंने सजदे से सर उठाया तो देखा कि इज़ाज़ील यानी इब्लीस हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुंह मोड़े अकड़ा हुआ खड़ा है और उसका सारा मुंह स्याह हो रहा है, जो आज से पहले निहायत खूबसूरत था। वो आज एक खौफनाक देव की सूरत में नजर आता है। इब्लीस की ये बुरी हालत देखकर तमाम मलाइका खौफ खुदाबंदी से फिर सजदे में गिरे, जिसमें उन्होंने अपनी इताअत और अपनी खैरियत पर लाख लाख शुक्र खुदाबंदी अदा किया। अल्लाह ताला को फरिश्तों के ये 2 सजदे फरिश्तों के लिए पसंद आए, इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने तमाम बंदों पर नमाज में 2 सजदे फर्ज किए कि एक फरमाबरदारी का और दूसरा फरमाबरदारी के अदा करने का शुक्रिया का। तो नाजरीन, जब तमाम फरिश्ते सजदे से उठे तो अल्लाह ताला का इरशाद हुआ, ऐ इब्लीस, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से तुझे किस चीज ने रोका? अल्लाह ताला अगरचा आलिमुल गैब हैं
اور دلوں کے بھیدوں سے خوب واقف ہیں اور ماضی، حال اور مستقبل سب کے لیے یکساں ہیں، مگر اللہ نے دوسروں کو دکھانے کے لیے ابلیس کے امتحان و آزمائش کے لیے یہ سوال کیا۔ اس سوال پر ابلیس نے جواب دیا، اے اللہ، میں آدم سے بہتر ہوں، کیونکہ مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو خاک سے، پھر میں آگ کا بنا ہوا خاک کے پتلے کو کیوں سجدہ کروں؟ کتب و تفاسیر و تواریخ میں مرقوم ہے کہ ابلیس نے صرف اس ضمن میں یہ نافرمانی کی کہ آدم علیہ السلام کی اصلی اعلیٰ اور افضل نہیں ہے، یعنی مٹی آدم علیہ السلام کی اصل ہے اور وہ آگ کی پیداوار، مگر بدبخت شیطان اپنے غرور و تکبر میں یہ بھول گیا کہ وہ خود اور آدم علیہ السلام دونوں خدا کی مخلوق ہیں، تو مخلوق کی حقیقت خالق سے بہتر وہ مخلوق خود بھی نہیں جان سکتی۔ وہ اپنے غرور و تکبر میں یہ بھی بھول گیا، بلکہ یہ سمجھنے سے قاصر رہا کہ مرتبے کی بلندی اور پستی اس مادہ کی بنا پر نہیں ہے جس سے کسی مخلوق کو خمیر تیار کیا جائے، بلکہ اس کی ان صفات پر ہے جو خالق کائنات نے اس کے اندر ودیت کی ہیں۔ یوں بھی مٹی کے اندر عاجزی کی صفت ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، جبکہ آگ کے اندر بلندی اور بڑائی کی صفت ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں۔ بہرحال شیطان کا جواب چونکہ غرور و تکبر پر مبنی تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس پر واضح کر دیا کہ کبر و نحوت نے تجھ کو اس قدر اندھا کر دیا ہے کہ تو اپنے خالق کے حقوق و احترام سے بھی منکر ہو گیا، اس لیے مجھ کو ظالم قرار دیا اور یہ نہ سمجھا کہ تیری جہالت نے تجھ کو حقیقت کو سمجھنے سے قاصر کر دیا، بس تو اب اس سرکشی کی وجہ سے ابدی ہلاکت کا مستحق ہے اور یہی تیرے عمل کی قدرتی پاداش ہے۔ اللہ نے کہا، ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوا؟ اس نے کہا، میں ایسا گرا ہوا نہیں ہوں کہ ایک ایسے بشر کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے گارے کی کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا ہے۔ اللہ نے کہا، اچھا تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تو مردود ہو گیا ہے۔ لہذا ابلیس کا لباس بزرگی و کرامت اتار لیا گیا اور اس کو لعنت و پھٹکار کا جامہ پہنا دیا گیا اور ملعون کر کے مقام قرب سے نکال دیا گیا۔ لکھا گیا کہ ابلیس کا حسن و جمال ملائکہ سے بہت اچھا تھا اور نہایت نورانی صورت تھا، مگر آج غرور و نافرمانی کے سبب ایسی صورت ہو گئی کہ جو دیکھتا تھا وہ اس پر لعنت و ملامت کرتا تھا۔ جب ابلیس کو ملعون کر کے جنت سے نکالا جانے لگا تو ابلیس نے توبہ و ندامت کی بجائے اللہ سے استدعا کی کہ اے اللہ، اگر تو مجھے اپنی حضوری سے نکالنا اور جنت سے محروم کرنا ہی ہے تو مجھے یہ مہلت دی جائے کہ میں تا قیامت زندہ رہوں۔ اس نے دو مطالبے کیے، ایک بہت بڑی زندگی اور اختیارات کا، دوسرا موت نہ آنے کا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اختیارات دیے اور مہلت بھی دی۔ یہ سن کر اس نے پھر ایک مرتبہ اپنی شیطانیت کا مظاہرہ کیا اور کہنے لگا، جب تو نے مجھے راندہ درگاہ کر دیا ہے تو میں بھی جس آدم کی بدولت یہ رسوائی نصیب ہوئی ہے اس کو اور اس کی اولاد کو رسوا کروں گا اور ہر طرح سے ان کو گمراہ کروں گا اور ان کی اکثریت کو تیرا ناشکرہ بنا کر چھوڑوں گا، مگر تیرے مخلص بندے میرے تیر سے گھائل نہ ہو سکیں گے اور ہر طرح سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ابلیس کو یہ جواب دیا گیا، ہماری فطرت کا قانون مکافات عمل اٹل قانون ہے، جو جیسا کرے گا ویسا ہی بھرے گا۔ جو بنی آدم تیری پیروی کرے گا وہ تیرے ساتھ ہی جہنم کا سزاوار ہوگا۔ جا اپنی ذلت و رسوائی اور شومئی قسمت کے ساتھ یہاں سے دور ہو جا اور اپنی اور اپنے پیرووں کی ابدی لعنت جہنم کا منتظر رہے۔ ہماری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نافرمانی سے بچائے اور ہمیں ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والا بنائے، اور اللہ پاک ہمیں دین اسلام کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور اللہ پاک ہمیں دین اسلام کو پھیلانے والا بنائے۔ اللہ پاک ہماری دنیا بھی بہترین بنائے اور آخرت بھی بہترین بنائے اور جہنم کے عذاب سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ جی ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھ لیا، یا رب العالمین۔ آپ بھی ویڈیو دیکھ کے کافی حیران ہوا ہوگا کہ ایسی باتیں ہم نے بھی نہ سنی ہوئی تھی، شاید آپ لوگوں نے بھی نہیں سنی ہوئی تھی۔ اللہ پاک کی شان ہے، اللہ پاک نے اس دنیا میں ہر ایک چیز کو اپنے مقصد کے لیے پیدا کیا ہوا ہے، چاہے وہ جڑی بوٹی ہو، چاہے وہ پھل فروٹ ہو، چاہے وہ انسان ہو۔ اللہ پاک نے ہر ایک کو اپنا وقت میں اور اپنی زندگی میں خوش رکھا ہے، اور اللہ ہم سب مسلمانوں کو سلامت رکھے۔ میں خود کافی عجیب سے حیران ہوا ہوں کہ کیا کیا زندگی میں گزر چکی ہے، کیا اس دنیا میں گزر چکی ہے۔
تو انشاءاللہ اسی طرح ویڈیو آپ کو ہمیشہ ملتے رہیں گے، جس سے آپ بہت سب کچھ سیکھ سکتے ہیں اور بہت کچھ سن سکتے ہیں ہماری چینل سے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، لائک کرنا نہ بھولیں۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی سبسکرائب کریں، آپ لوگوں کی سپورٹ کی کافی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میرا یہ تیسری یا چوتھی ویڈیو ہے کہ یہ چینل میں نے بنایا ہوا ہے، تو وہ بھی آپ لوگوں کی پیار کے لیے، آپ لوگوں کی محبت کے لیے، اور ہمیں بھی آپ لوگوں کی پیار اور محبت چاہیے تاکہ میں بھی بڑھ سکوں اور آپ بھی ہمیں دیکھ سکے اور ہمیں سن سکے۔ آپ لوگوں کا ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ، اور اللہ آپ کو بھی خوش اور سلامت رکھے، اور ہمیں بھی اللہ خوش اور سلامت رکھے، اور تمام مسلمانوں پہ اپنا فضل ادا فرمائے۔ تو اب ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت بہت سارے خیال رکھیے، انشاءاللہ زندگی رہا پھر اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور ملتے رہیں گے۔ اللہ نگہبان۔